अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे हरूफ तहज्जी के लफ्ज़ सी या सीन के ऊपर। सी अल्फ़ाबेट के लिए मई 2025 कैसा गुजरने वाला है। मई 2025 में इन लोगों के लिए क्या चीज़ें बदलती हुई नजर आ रही हैं। आपका नाम बड़ी अहमियत का हामिल है। अगर आपका नाम सी से शुरू होता है और आपके लिए मई 2025 कैसा होगा। मई 2025 काफ़ी सारी तब्दीलियों से भरा हुआ है, तो यहाँ पे कुछ ना कुछ ऐसा है कि मई 2025 सी ख़वातीनों हज़रात के लिए बहुत कामयाबियों का महीना हो सकता है। बहुत ही बेहतरीन महीना नज़र आ रहा है। इस दौरान आपके अंदर पॉजिटिविटी, आपके अंदर हिम्मत और हौसला बढ़ता नज़र आएगा और बहुत सारी कामयाबियां आपके साथ जुड़ी हुई हैं। सी ख़वातीनों हज़रात वो ख़वातीनों हज़रात जिनके नाम का पहला हर्फ सी है, सी से शुरू होता है, उनके लिए इस महीने में मई 2025 में बहुत कुछ अच्छा होने वाला है। इससे पहले कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मोज़िज़ ख़वातीनों हज़रात, सी हरूफ बहुत ही इंटरेस्टिंग हरूफ है। ये बहुत तख्लीकी सलाहियतों के मालिक होते हैं। ये बहुत कुछ करना जानते हैं। फितरी तौर पर लोगों को अपनी बात पर कन्विंस कर लेते हैं। आप ऐसे मौलम भी हो सकते हैं। आपकी रूहानी अलूम बढ़ती नजर आएंगी और रूहानी तौर पर आपकी पर्सनैलिटी ग्रोथ करती नजर आएगी। दानिश्वरों की जानिब देखा जाए, वो लोग जिनका नाम सी से शुरू होता है वो बड़े तेज तरार होंगे। वो बड़े ज़हीन, इंटेलिजेंट और शार्प माइंडेड होंगे। इंसाफ की तरफ देखा जाए तो ये ख्याल किया जाता है कि ये इंसाफ का एहतराम भी करते हैं और अपनी दी गई हुई जिम्मेदारी को बखूबी निभाते हैं। बड़े सख्त किस्म के लोग सी वाले होते हैं। बड़ी सख्त तर्ज ज़िंदगी को एंजॉय करते हैं। हर चीज़ को कंट्रोल करने में लगे रहते हैं। मई 2025 सी अल्फ़ाबेट के लिए बहुत इंटरेस्टिंग नज़र आ रहा है क्योंकि इनकी ज़िंदगी में बहुत सी तब्दीलियां होती नज़र आ रही हैं। सी अल्फ़ाबेट मई 2025 में बहुत कुछ करते हुए नज़र आएंगे। आने वाले वक्त में प्लैनेट्स की मूवमेंट की वजह से हो सकता है कुछ कुदरती नुकसानात भी आपको सहना पड़े, जो थोड़ा बहुत आपके लिए चैलेंजिंग भी होगा। तो इस टाइम पीरियड के दरमियान आपने सब्र से काम लेना है। लेकिन अगर आप पेशेंस और सब्र से काम लेते रहे तो इस आने वाले वक्त में आप बहुत से फ़ायदे भी उठा सकते हैं। कभी कभी जो खराबियां जो पैदा होंगी, नाम निहाद खराबियां, बिला वजह की बहस, दंगा फसाद, सी लोग वहां पर पार्टिसिपेट करेंगे तो वो डेफिनेटली वहाँ पर मसाइल क्रिएट करते हुए नजर आएंगे। तो जब वो मसाइल हल नहीं होंगे तो वहाँ पे इनके लिए बहुत परेशान कुन सूरत हाल बनती हुई नजर आएगी। सी ख़वातीनों हज़रात जो हैं मई 2025 में रूहानी तौर पर ग्रोथ करते हुए नजर आएंगे, रूहानी इल्म में बढ़ते हुए नजर आएंगे, कामयाबियाँ मिलेंगी और अपनी ज़िंदगी के अंदर सी ख़वातीनों हज़रात अच्छाई और बुराई दोनों को जान सकेंगे। फ़र्क उनके सामने आ जाएगा, जैसे कि कौन सा रास्ता ठीक है और कौन सा रास्ता गलत है, हकीकत क्या है। तो इन राजों से पर्दा उठता हुआ नजर आएगा। इस दौरान आपको अपने माइंड में थोड़ी सी लचक बरकरार रखनी चाहिए, पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ना चाहिए। इसके अलावा सी के कारोबार की बात की जाए तो वो अपने बिजनेस में तरक्की करते हुए नजर आएंगे, ग्रोथ करते हुए नजर आएंगे, पैसे को नज़्म ज़ब्त से तरतीब देते हुए नजर आएंगे। यहाँ पर कुछ नेगेटिविटी भी होगी आपके बिजनेस के ऊपर। आपकी जो मिस्टेक्स यानी आपकी जो गलतियां हैं वो आपके रिलेशन को डैमेज कर सकती हैं। आपके साथियों के साथ बहस तकरार, जिसकी वजह से मनफी असरात मुरतब होंगे, जिसकी वजह से अपने काम में तब्दीलियां देखते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा अगर देखा जाए तो बहुत सारी चीज़ें 15 मई के बाद से बेहतर होना शुरू हो जाएंगी और कुछ मामलात में सी ख़वातीनों हज़रात का जो बिजनेस है ग्रोथ करता हुआ नजर आएगा। तो इस वक्त थोड़ा सा आपको अपना राब्ता अपने रब से जोड़ना है। जब आप अपना राब्ता अपने रब से जोड़ेंगे तो आपको कामयाबियां मिलेंगी, तो आप कामयाबियों के साथ आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे। आप बहुत सारी चीजें बेहतर करते हुए नजर आएंगे, लेकिन नज़्म ज़ब्त से। जब आप किसी भी शॉर्टकट वे को इख्तियार करते हैं तो फिर आपके लिए मसाइल हो सकता है। इसके अलावा अगर शादी के हवाले से बात की जाए, रिलेशंस के ऊपर, मैरिड या अनमैरिड लाइफ के ऊपर, तो सी ख़वातीनों हज़रात के लिए मई 2025 कुछ बेहतर नहीं है, क्योंकि इसमें जो आपकी मोहब्बत है उसमें भी आपको अप्स एंड डाउन देखने को मिलेंगे। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होंगी सी ख़वातीनों हज़रात की कि वो आपस में बरकरार नहीं रख पाएंगे, अपने रिश्तों को आगे लेकर चलते हुए नजर नहीं आएंगे। इस दौरान आप एक दूसरे से लड़ सकते हैं या किसी छोटी बात पर झगड़ा करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपकी शादीशुदा ज़िंदगी में थोड़ा अप्स एंड डाउन हो सकता है और अगर इस दौरान आपने अगर किसी से पंगा ले लिया तो फिर मसाइल हो सकते हैं। आप मियाँ बीवी के दरमियान इख्तलाफात हो सकते हैं। कुछ गलतियाँ, कुछ रिलेशंस आपके मामलात को डैमेज कर सकते हैं, जिसकी वजह से कुछ तनाज़ात बढ़ सकते हैं। 16 मई तक तो सी ख़वातीनों हज़रात को रिलैक्स रहना चाहिए, पॉजिटिव रहना चाहिए। 15 मई के बाद जो आपकी शादीशुदा ज़िंदगी है
اس میں مثبت پیشرفت آنا شروع ہو جائے گی، پازیٹیوٹی آنا شروع ہو جائے گی اور چیزیں بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اس لیے یہاں پر تھوڑا سا پازیٹیو رہنا بہت ضروری ہے۔ جب آپ تھوڑا سا نیگیٹو ہوئے، غلط رستہ رکھا، رسپیکٹ نہ کی، حقوق العباد کا خیال نہ رکھا، تو پھر آپ کو مسائل ایسے لگیں گے کہ آپ اس کو مینیج نہیں کر پائیں گے۔ تو اگر مسائل کو مینیج کرنا ہے تو نظم و ضبط کو اپنا لیں۔ جب نظم و ضبط سے آگے بڑھیں گے تو کامیابیاں ملیں گی۔ سی کے لیے مئی 2025 بہت اچھا ہو سکتا ہے۔ ریلیشنز کے اوپر تھوڑا سا سٹریس آ سکتا ہے، اس کو تھوڑا پازیٹیو طریقے سے مینیج کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اگر ایجوکیشن کے حوالے سے بات کی جائے، وہ اسٹوڈنٹس جو اس وقت اکاؤنٹ مینجمنٹ، بزنس ایڈمنسٹریشنز میں کام کرتے ہیں یا اسٹڈی کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ مہینہ بہت پازیٹیو آئے گا، وہاں سے کامیابیاں ملیں گی۔ آپ فیوچر کی پلاننگ کرتے ہوئے نظر آئیں گے، آپ فیوچر میں بلندی کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اگر ہم سی خواتینوں حضرات کے اسٹوڈنٹس کی بات کریں تو آپ کو غیر معمولی طور پر ایسی کامیابیاں ملتی ہوئی نظر آئیں گی جو آپ سوچ نہیں رہے ہیں۔ تو یہ ایک ایسی پازیٹیوٹی ہے جو 10 مئی کے بعد سے 31 مئی تک خوشگوار سفر رہے گا۔ بہت پازیٹیوٹی آئے گی سی اسٹوڈنٹس کے لیے۔ اس کے علاوہ جو ہم نے محبت کے حوالے سے بات کی تھی کہ مئی 2025 سی خواتینوں حضرات کے لیے اچھا نہیں ہے، تو وہ یا محبت میں ہیں یا محبت میں پڑھنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو احتیاط کیجیے گا، ورنہ 25 مئی تک گڑبڑ رہے گی۔ سی خواتینوں حضرات کے لیے 25 مئی 2025 تک اگر آپ رک جاتے ہیں تو آپ کے لیے بڑے فائدے مند معاملات ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنی محبت کو، اپنے پیار کو مثالی بنانا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے اندر ٹالرنس لانی ہوگی، دوسروں کے پوائنٹ آف ویو کو سمجھنا ہوگا، اپنے پیار کو سمجھنا ہوگا۔ اس وقت آپ کو بڑا ہی سوچ سمجھ کر آگے بڑھنا ہے اور پازیٹیوٹی سے کام لینا بہت ہی زیادہ فائدے مند ثابت ہوگا۔ اگر اس وقت آپ نے شارٹ کٹ سے کام لیا یا نیگیٹیوٹی کو گلے لگایا تو آپ اپنے ریلیشنز کو ڈیمیج کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے، آپ کے لیے مسائل ہوں گے۔ اس کے بعد آتے ہیں سی خواتینوں حضرات کے مالی معاملات کے اوپر۔ سی خواتینوں حضرات کے لیے مہینے کا آغاز تھوڑا سلو ہو سکتا ہے، پیسوں میں کچھ نفع کم ہو سکتا ہے، یعنی نو پروفٹ نو لاس میں جا سکتے ہیں، لیکن 15 مئی 2025 کے بعد ان کا پروفٹ بڑھتا جائے گا اور بزنس بڑھتا جائے گا، صحت مند منافع کمانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، مگر یہاں پر منصوبہ بندی کی ضرورت ہے۔ اگر آپ نے نظم و ضبط نہ کیا یا زیادہ سے زیادہ بچت نہ کر پائے، منصوبے کو نہ بنایا، تو آنے والے وقت میں سی خواتینوں حضرات مشکل میں بھی پڑ سکتے ہیں۔ یہ ہو سکتا ہے کہ پھر آپ کو حالات سنبھالنا، مینیج کرنا مشکل ہو سکتا ہے۔ یہاں آپ کو نظم و ضبط سے کام لینا ہے، سلیقے سے اپنے اخراجات کو خرچ کرنا ہے۔ فائنینشلی ہم سی کو یہی مشورہ دیں گے، عقل سے کام لیں، ذہانت سے کام لیں، دانش مندی سے کام لیں، آپ کو بہت بینیفٹس ہونے والے ہیں۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے ہیلتھ کے اوپر۔ سی خواتینوں حضرات کی اگر ہیلتھ کی بات کی جائے، جس میں 10 مئی 2025 تک تھوڑا ڈسٹرب رہے گا۔ آپ کے پیٹ کے مسائل ہو سکتے ہیں، معدے کے مسائل ہو سکتے ہیں۔ آپ کو اپنی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے زیادہ پانی پینا چاہیے، زیادہ پانی پینے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ سی الفابیٹس کو چاہیے کہ مئی کے آغاز کے 12 دن تک اپنی صحت کو صبر کے ساتھ مینیج کریں، کافی احتیاط برتنی ہوگی، ہیلتھ کے اوپر کوریج کرنی ہوگی، پھر جا کے آپ کی ہیلتھ ٹھیک ہوگی۔ اس میں آپ کو ٹانگوں میں درد ہے یا ہاضمے کے مسائل ہیں تو 10 مئی 2025 کے بعد سے یہ مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں گے اور پازیٹیوٹی کے ساتھ آگے بڑھنا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ ستمبر سے دسمبر تک آپ مکمل طور پر فٹ نظر آئیں گے، چیزیں بہت پازیٹیوٹی کے ساتھ آگے بڑھیں گی۔ اسی لیے سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ اپنا رابطہ اپنے رب سے جوڑیں۔ مئی 2025 سے آپ کو اپنے رب سے جوڑنا ہے اور کوشش کریں کہ ہر پیر والے دن مسجد جائیں اور اپنے آپ کو عبادت میں مصروف کر دیں، اور بعض اوقات صدقہ و خیرات کرنا اللہ کی راہ میں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ سم ٹائم راہو اور کیتو کی نیگیٹیوٹی کے لیے آپ کو چاہیے کہ چیل کووں کو خوراک ڈال دیا کریں یا پرندوں کے لیے پانی اور کھانا وغیرہ ڈال دیا کریں۔ کوشش کریں کہ اپنی چیزوں کو بہتر کریں، انشاءاللہ اس سے آپ کی رزق میں وافر اضافہ ہوگا اور آپ کو صحت و تندرستی ملے گی۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔